नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अल्लाहुम्मा अन्फ़अना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। इंशाअल्लाह हम अपनी बुक को कंटिन्यू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है, बुक हमारी है रोज़ों के मसाइल। आज हम बात करेंगे कि कौन से रोज़े हैं जिनसे मना फरमाया गया और जो रोज़े मकरूह हैं इंशाअल्लाह। तो शुरू करते हैं। ईद उल फित्र और ईद उल अधा के रोज़े रखना मना है। हदीस पाक है इसके बारे में, हज़रत अबू उबैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ नमाज ईद अदा की। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, इन 2 दिनों के रोज़े रखने से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। पहला दिन जब तुम रोज़े ख़त्म करो और दूसरा दिन जब तुम कुर्बानी का गोश्त खाते हो, यानी कि इन दोनों दिनों में मना फरमाया गया रोज़ा रखने से। यानी कि अगर कोई बग़ैर इल्म के सवाब की नीयत से कहता है कि चलो मैं आज भी रोज़ा रख लेता हूँ, तो इस चीज़ को पसंदीदा नहीं किया गया। फिर इसी तरह सिर्फ जुमे के दिन का रोज़ा रखना भी जो है वो पसंदीदा नहीं है। अगर कोई शख्स अपने मामूल के मुताबिक जुमे का रोज़ा रखे तो जायज़ है। मसलन कोई शख्स हर दूसरे या तीसरे दिन रोज़े रखता है, यानी उसका आदी है, और किसी दिन जुमे का रोज़ा आ जाता है तो वो फिर जायज़ है। यानी कि स्पेसिफिकली जुमे को ही पिक करना चाहिए। वो आपके छुटे हुए रोज़े हैं, फ़र्ज़ी रोज़ों की क़ज़ा है, तो आप पूरा वीक तो रोज़े ना रखें। यानी कि सोमवार और जुमेरात की इतनी फजीलत है उसको भी आप छोड़ दें, तो जुमे को उठ के रोज़ा रख लें, तो वो फिर उससे मना किया गया। क्योंकि जुमा जो है वो मुसलमानों की के लिए ऐसे है कि हुक्म दिया गया कि उसको ईद की तरह सेलिब्रेट करो। लेकिन दूसरा पॉइंट ये भी जहन में रहे कि अगर एक बंदा कंटिन्यू रख रहा है, जैसे पीछे हमने बात की, सुन्ना के मुताबिक चलता है, एक दिन रखता है एक दिन छोड़ता है, तो उसमें अगर जुमा आ जाता है तो फिर मना नहीं है, फिर आप रख सकते हैं। फिर उस शख्स पर आप फतवा ये जारी नहीं करेंगे कि जुमे का तो रोज़ा रखना नहीं चाहिए, आपने रोज़ा क्यों रखा है। तो थोड़ी फ़र्क होता है बात को समझने में, उसको करने में, ठीक है। तो आगे देखते हैं इंशाअल्लाह। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमे की रात, जुमा और जुमेरात के दरमियान रात को क़ियामुल लैल के लिए मुकर्रर ना करो और ना जुमे के दिन को रोज़े के लिए मखसूस करो। अगर कोई शख्स रोज़े रखने का आदी हो, उसमें जुमा आ जाए तो फिर जायज़ है। इसी तरह फिर मज़ीद दूसरी हदीस से पाक हम देखते हैं कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि कोई आदमी सिर्फ जुमा का रोज़ा ना रखे, अगर रखना चाहे तो एक दिन पहला या पिछला साथ मिलाकर रखे, यानी कि जुमेरात और जुमे का, या फिर जुमा और हफ्ते का। इसी तरह सौम वसाल यानी कि शाम के वक्त रोज़ा इफ्तार ना करना और कुछ खाए पिए बगैर अगला रोज़ा शुरू कर देना भी मकरूह है। उसके बारे में हदीस से पाक है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सौम वसाल से मना फरमाया। तो एक आदमी ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो सौम वसाल रखते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में मुझ जैसा कौन है? मैं रात को सोता हूँ तो मुझे मेरा रब खिलाता भी है, पिलाता भी है। यानी कि ये चीज़ स्पेशल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए थी। तो अगर कोई आम शख्स ऐसा करने की कोशिश करता है तो उससे मना किया गया, क्योंकि हर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। तो यहाँ पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं जब सोता हूँ तो मेरा तो रब मुझे खिलाता है। तो यानी कि अगर कोई ये सोच के करे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा कर लेते थे, या उस वक़्त भी किसी शख्स ने करने की कोशिश की, तो उसका जवाब यहाँ पर दिया गया कि आप एक रोज़ा कंप्लीट होने के बाद खाएं पिएं, ब्रेक लें, ये ज़्यादा बेहतर है आपकी सेहत के लिए भी, और इसी से अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुश भी होंगे। फिर दूसरे दिन फिर खाएं पिएं, फिर रोज़ा रखें।
اسی طرح رمضان شروع ہونے سے پہلے استقبال کے طور پر روزہ رکھنا بھی منع ہے، یعنی کہ اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ شاید میں زیادہ ثواب حاصل کر لوں تو میں آج استقبال کے چکر میں بھی روزہ رکھ لیتا ہوں، تو یہ بھی پسندیدہ نہیں ہے۔ اس کے بارے میں حدیث پاک ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان سے پہلے 1 یا 2 روز پہلے کوئی آدمی روزہ نہ رکھے، البتہ وہ شخص جو اپنے معمول کے مطابق روزے رکھتا ہے، یعنی کہ رکھتا آ رہا ہے، وہ رکھ سکتا ہے۔ یعنی کہ جیسے پیچھے بھی ہم نے بات پڑھی دوسرے ٹاپک میں کہ اگر اس کی عادت ہے 1 دن چھوڑ کے 1 دن روزہ رکھتا ہے، وہ پورے سال کی اس کی روٹین ہے، تو وہ پھر رکھ سکتا ہے۔ مسلسل روزے رکھنا منع ہے۔ حضرت ابو عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے فرمایا، اے عبداللہ، مجھے خبر ملی ہے کہ تم ہمیشہ دن کو روزہ رکھتے ہو اور رات کو قیام کرتے ہو۔ میں نے عرض کیا، ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں ایسا ہی کرتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا مت کرو، روزہ رکھو بھی، ترک بھی کرو، رات کو قیام بھی کرو اور آرام بھی کرو۔ تمہارے جسم کا تم پر حق ہے، تمہاری آنکھ کا تم پر حق ہے، تمہاری بیوی کا تم پر حق ہے، تمہارے مہمان کا تم پر حق ہے۔ جس نے مسلسل روزے رکھے اس کا کوئی روزہ نہیں۔ تو یہاں پر بھی سخت وعید سنائی گئی کہ اگر کوئی شخص اپنے آپ کو زیادہ ثواب لینے کی نیت سے ایسا کرتا ہے تو یہ پسندیدہ نہیں، کیونکہ ہمیں حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت کے ساتھ ساتھ حقوق العباد اور جو ہمارے پیارے ہیں ان کو بھی حق سے محروم کرنا، یہ بھی اپنے اوپر بھی زیادتی ہے اور دوسروں کے ساتھ بھی ہے، جو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ تو یہاں پر پہلے انسان کی اپنی ذات کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منشن کیا کہ دیکھو تمہاری آنکھ کا بھی تم پر حق ہے، تمہاری یعنی کہ بیوی جو ہے اس کا بھی تم پر حق ہے، پھر تمہارے پاس کوئی مہمان آتا ہے وہ اس وجہ سے اوائڈ کرتا ہے یا پھر آتا ہے تو وہ اس چیز سے پریشان ہوتا ہے کہ میں نے آپ کو تنگ کر دیا، تو اس لیے 1 دن روزہ رکھو، 1 دن چھوڑو، باقی لوگوں کے حقوق بھی ہے ان کو بھی خیال رکھو اور ان کو ادا کرو۔ اسی طرح ایام تشریق یعنی کہ 11، 12، 13، 11، 12، 13 ذوالحجہ کے روزے رکھنا منع ہے۔ البتہ جو حاجی قربانی نہ دے سکے وہ منی میں ایام تشریق کے روزے رکھ سکتا ہے، یہ یعنی کہ اسپیشل کنڈیشن ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ ایام تشریق میں کسی آدمی کو روزہ رکھنے کی اجازت نہیں دی گئی سوائے اس حاجی کے جو قربانی دینے کی طاقت نہ رکھتا ہو۔ پھر اسی طرح حاجی کو عرفات میں 9 ذوالحجہ یعنی کہ یوم عرفہ کا روزہ رکھنا منع ہے، یعنی کہ جو حج پہ نہیں گئے ان کے لیے اس کی سہولت دی گئی، جو کہ پیچھے ہم بات کر چکے ہیں، لیکن جو وہاں پر حج کرنے کے لیے گئے ہیں وہ روزہ نہیں رکھیں گے یوم عرفہ کا۔ حضرت ام فضل رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ لوگوں نے عرفہ کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو روزہ رکھے ہوئے سمجھا، تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دودھ بھیجا جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوش فرما لیا۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرفات میں خطبہ ارشاد فرما رہے تھے۔ اسی طرح نصف شعبان کے بعد روزے نہیں رکھنے چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب نصف شعبان باقی رہ جائے یعنی رمضان میں 15 دن پہلے تو نفلی روزے نہ رکھو، یعنی کہ پھر اپنی صحت کو اپنی روٹین کو تھوڑا سا مینٹین کرو تاکہ رمضان جو ہے وہ اچھے سے پھر اس کے فائدے ہم اٹھا سکیں، اس لیے اس کو پسند نہیں کیا گیا۔ پہلے 15 دن آپ رکھ سکتے ہیں، چاہے وہ آپ کے نفلی روزے ہیں چاہے آپ کے فرضی چھٹے ہوئے ہیں، تو 15 سے پہلے ان کا کام ہمیں نپٹا لینا چاہیے انشاءاللہ۔ اسی طرح عورت کا اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ رکھنا منع ہے، یعنی کہ اگر کوئی عورت
اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر ایسا کرتی ہے تو وہ پسندیدہ نہیں ہے، کیونکہ فرضی روزے کی کنڈیشن ڈیفرنٹ ہے، نفلی کی ڈیفرنٹ ہے، چاہے وہ نماز ہے چاہے وہ روزہ ہے۔ اس کے بارے میں حدیث پاک ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی عورت اپنے شوہر کی موجودگی میں اس کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہ رکھے۔ تو انشاءاللہ ہم یہیں پہ بات کو کمپلیٹ کریں گے۔ مجھے پوری امید ہے کہ آپ ان باتوں کو غور سے سنیں گے اور اپنی لائف میں شامل کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے مزید علم اور عمل میں اضافہ فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔